दानिश मैडम मैं लामा साहब से पूछना था, बहुत परेशान हूँ। एक तो शादी की उम्र हुई है, जो भी रिश्ता आता है वो इनकार करके चले जाते हैं। तो प्लीज कोई ऐसी कोई वजीफा मुझे बता दे कि जल्दी शादी हो जाए। उम्र क्या है आपकी? उम्र 27 हो गई है मेरी। 27। तो आपके रिश्ते को इनकार करके चले जाते हैं? जो भी आते हैं इनकार करके जा रहा है। ये पीछे दो साल हो गए हैं। 2 साल? तो आप जॉब करते हैं, काम करते हैं? जी जी मैं जॉब करता हूँ। अच्छा, और दूसरा मुझे बताएं, देखने में प्यारे? जी देखने में भी प्यारे? नहीं है तो माड़ा सा हो। माड़ा सा? क्या कह रहे भाई, क्या हो गया, क्या हो गया? नहीं जान, मैं कह रहा हूँ मैं कमजोर है तो दिखने में सही हूँ, कमजोर हूँ थोड़ा सा, लेकिन है सही हूँ। सही हूँ, कमजोर हूँ थोड़ा सा? भाई क्यों अपने में खामियां निकाल रहे हो इतनी, क्या हो गया है? अच्छा, मैंने देखा तुम्हारे अंदर सेल्फ कॉन्फिडेंस की कमी है, इसीलिए रिश्ते जा रहे हैं, और कुछ नहीं। जैसे भी हो ना, अल्लाह ने बनाया, बस कॉन्फिडेंट रहो, सीरियसली। बाकी तो हमारे जो है ना मौजूद मेहमान बताएंगे। मेरी नज़र में इंसान अच्छा होना चाहिए, पता नहीं रिश्ते कि तुम खुद कॉन्फिडेंट नहीं हो। मैं और इस पर अर्ज करता हूँ। वेलकम बैक, यू वाचिंग मॉर्निंग विद फिज़ा। और आज हम बात कर रहे हैं बच्चों की शादियों के लिए जो वज़ाइफ होते हैं, दुआएं होती हैं, जो तरीके हैं, वो हम आपको आज बताएंगे। आप कॉल्स भी कर सकते हैं हमारे प्रोग्राम में, और हमारे मौजूद मेहमान हमें इसकी दुआएं अस्कार बताएंगे। जी, आप कुछ कहना चाह रहे थे? वो सूरत हाल ये है कि मेरे पास एक बच्ची आ गई, अच्छी फेमस है और अच्छी मारूफ है, पढ़ी लिखी समझदार है, लेकिन ये कहने लगी कि सर मुझे ना कोई रिश्ते के लिए वजीफ़ा चाहिए। और रिश्ते की डिमांड आप बताए क्या करती? सबसे बड़ी बात है कि वो अच्छा वायरल होने वाला, अच्छा शोहरत पाने वाला बच्चा हो, मीडिया सोशल मीडिया में उसका नाम हो, नंबर 1। नंबर 2 ये है कि वो बराबर प्रॉपर लिबरल और सेकुलर हो। हाँ। 2, और तीसरा ये है कि उसके पास दौलत का एक पूरा ढेर हो। और इसके साथ साथ ये है कि वो मेरी हर ख्वाहिश पूरी करे। तो मैंने उसे कहा कि तूने 4 काम बताए हैं, लेकिन याद रख कि तूने 2-3 काम करने, वजीफ़े 1-2 वजीफ़े और एक साथ 5 नमाज़ें करने की। अब सब 5 नमाज़ें तो नहीं पढ़ी जा सकती। मैंने कहा तूने मेरे सामने पूरी दुनिया की डिमांड रख दी है कि पूरी दुनिया समेट के सामने लाओ, और नमाज पढ़ने के लिए तू तैयार नहीं है, कोई वजीफ़ा करने के लिए तैयार नहीं है, ज़िक्र करने के लिए तैयार नहीं। और यही वजह है कि उसकी एज यकीन करें 30 से भी ऊपर प्लस ऊपर जा। तो अब मामला पता है क्या होता है? वो एक जुमला हमारे यहाँ मारूफ है कि चले ये कोई इंसान ही मिल जाए। पहले होता था कि फरिश्ता मिले, अब एज जिस वक्त निकल जाती है वो कहते हैं कम से कम इंसान हो, बस बाकी हम चला लेंगे। बाकी हम चल। तो आप अंदाज़ा करें कि ये कितनी ख़तरनाक चीज़ है कि रिश्तों के सबसे पहले कनात में आएँ, दीन पे आएँ, अल्लाह रसूल की बातों पे आएँ, और अपने जो आपकी फ़ितरत है, इस्लाम आपकी फ़ितरत को छीनता नहीं। इस्लाम कहता है कि लिमालिहा वाली जमालिहा वाली दीन, या आप किसी का हुस्न भी देखें, उसकी सीरत भी देखें, उसका दीन भी देखें, उसका माल भी देखें। जहाँ चारों चीज़ें इकट्ठी हो जाए बहुत अच्छा है, और अगर इकट्ठी ना हो तो कम से कम आप सूरत सीरत दोनों में सीरत को तरजीह दें। और यकीन करें जो शादीशुदा लोग हैं वो 2-3 महीनों या 2 साल के बाद ये सूरत तो वैसे भूल जाती है। एक जगह तो ये भी जिक्र है ना, मुझे इसको आप क्लियर कर देंगे, बल्कि आप शफीक साहब इसको क्लियर कीजिएगा। हुस्न हमारे यहाँ सबसे बड़ा मेयार है। अच्छा, फरमाया कि फज़फर बेज़ात दीन, तुम दीन वालों की तरफ जाओ। हदीस में आता है जिस बच्चे और बच्ची में दीन और अखलाक हो तुम शादी करो। और कुरान क्या कह रहे हैं? इन यकूनु फुकरा युगनिहुमुल्लाह। आप शादियां करो, निकाह करो, अगर तुम फ़कीर हो तो अल्लाह गनी कर देगा। मगर यहाँ हमारा कॉन्सेप्ट इस पर नहीं है। हम कहते हैं नहीं, अल्लाह गनी नहीं कर सकता, हमने पहले अपने पैरों पर खड़े होना है। अपने पैरों पर खड़े खड़े होते ये जो फीले बदमस्त बन जाता है, माशरे में तबाहियाँ और बर्बादियाँ करता है, ये बर्बाद हो जाता है। फिर इस फीले बदमस्त के लिए एक बच्ची को लाकर इस जानवर के लिए लाई जाती है, फिर तलाक़ें, फिर मसाइल, फिर सारे सर ये बात भी तो देखें ना, एक बात मुझे ये भी समझ नहीं आ रही, खैर इस पर भी तबसरा बनता है कि आज की जो औरत है उसकी डिमांड्स भी काफ़ी ज़्यादा हैं। जाहिर सी बात है, क्योंकि माशरे के हिसाब से, दौर के हिसाब से हर चीज़ की सिचुएशन ऊपर नीचे की चेंज हो गई है। कपड़े बाहर महंगे, जूतियाँ महंगी हैं, चीज़ें महंगी हैं। अगर एक लड़की शादी की ख्वाहिश करती है कुछ ऐसे बंदे के साथ जो उसको अफोर्ड कर सके, उसको कपड़े दिला सके, उसको अच्छा खाना खिला सके, अच्छी जूतियाँ दिला सके, अच्छा पहनाव उड़ा सके, अच्छी खुशियाँ दे सके, तो उसमें अब क्या मुझे समझ नहीं आ रही कि इसमें कोई बुराई है, ये डिमांड करना गलत है। क्योंकि अब वो ला के अगर अपने माँ बाप पे फेंक दे शादी करके उस लड़की को, और वो अपने उसके माँ बाप के आगे भीख मांग रही हो कि मुझे एक जोड़ा पहनना है, मुझे दिला दें, एंड देन
اب ذمہ داری تو وہ اپنی اس کی جن کے ساتھ شادی ہے ان کی ہے نا, ان کے گھر والوں کی تو نہیں ہے. اس کے اوپر ایک تبصرہ تو بنتا ہے, مگر ایک بیچ میں کال شامل کر لوں کافی دیر سے روڈ پہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بولیے, کون بات کر رہے ہیں؟ اونچا بولیے گا. دانش بات کر رہا ہوں گجرا والے سے. جی جی فرمائیے گا دانش. میڈم میں علامہ صاحب سے پوچھنا تھا, بہت پریشان ہوں. ایک تو شادی کی عمر ہوئی ہے, جو بھی رشتہ آتا ہے وہ انکار کر کے چلے جاتے ہیں, تو پلیز کوئی ایسی کوئی وظیفہ مجھے بتا دیں کہ جلدی شادی ہو جائے. عمر کیا ہے آپ کی؟ عمر 27 ہو گئی ہے میری. 27. تو آپ کے رشتے کو انکار کر کے چلے جاتے ہیں؟ جو بھی آتے ہیں انکار کر کے جا رہا ہے. یہ پیچھے دو سال ہو گئے ہیں. 2 سال. تو آپ جاب کرتے ہیں, کام کرتے ہیں؟ جی جی میں جاب کرتا ہوں. اچھا, اور دوسرا مجھے بتائیں, دیکھنے میں پیارے ہیں؟ جی دیکھنے میں بھی پیارے نہیں ہے تو ماڑا سا ہو. ماڑا سا کیا کہہ رہے بھائی, کیا ہو گیا, کیا ہو گیا؟ نہیں جان, میں کہہ رہا ہوں میں کمزور ہے تو دکھنے میں صحیح ہوں, کمزور ہوں تھوڑا سا لیکن ہے صحیح ہوں. صحیح ہوں, کمزور ہوں تھوڑا سا. بھائی کیوں اپنے میں خامیاں نکال لے اتنی, کیا ہو گیا ہے؟ اچھا میں نے دیکھا تمہارے اندر سیلف کانفیڈنس کی کمی ہے, اسی لیے رشتے جا رہے, اور کچھ نہیں. جیسے بھی ہو نا, اللہ نے بنایا, بس کانفیڈنٹ رہو سیریسلی. باقی تو ہمارے جو ہے نا معزز مہمان بتائیں گے. میری نظر میں انسان اچھا ہونا چاہیے, پتہ نہیں رشتے کہ تم خود کانفیڈنٹ نہیں ہو. میں اور اس پر عرض کرتا ہوں کہ دیکھیں یہ تو ایک بات ہے نا کہ کانفیڈنس بھی نہ ہونا, کانفیڈنس ہونا چاہیے. تو کہہ رہا ماڑا سو کے تو معصوم سا بھائی ہے یار. مگر اصل میں سادگی ہے اس بھائی کی. بات یہ ہے کہ ہمارے ہاں حدیث میں آتا ہے کہ اعظم نکاح ایسا رہو, سب سے بہترین نکاح ہے جو آسانی کے ساتھ ہو, سستا ہو, مہنگا نہ ہو, مسائل نہ ہو, بوجھ نہ ہو کسی دوسرے کے اوپر. جی جب وہ آسانی کے ساتھ ہوگا تو یقیناً وہ شریعت کی روح کے مطابق ہے اور اس میں برکتیں آئیں گی. یہ جو معیار ہم نے دنیا کے بنا لیا ہے نا, اب دیکھو نا, میں نے قرآن کی آیت پڑھی ہے, ان یکون فقراء, اگر فقیر ہے نکاح کے وقت تو گھبرائیں نہ اس فقیری سے. یغنیہم اللہ, اللہ غنی کر دے گا. سیدہ فاطمہ کی جب شادی ہوئی تو حضرت علی رضی اللہ عنہ کے پاس کیا تھا؟ ایک زرہ تھی, جنگ جس کے ساتھ لڑتے تھے اور دفاع کرتے تھے, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جا کر آپ حضرت عثمان کو جو ہے وہ دے. انہوں نے اس کے پیسے بھی دیے اور زرہ بھی واپس کر دی. مگر سر یہ بھی تو دیکھیں سامنے حضرت علی, کیا شخصیت. پھر ہم ماننے والے بھی تو انہیں کے ہیں نا, یہ بھی تو دیکھو نا, ہم جب ان کے ماننے والے ہیں تو ان کی سیرت پر کس نے چلنا ہے؟ سیرت پر چلنے کے لیے کوئی اور ہیں, ہم صرف نام لے. میں یہی میں کہہ رہا ہوں. اب ایسی شخصیت تو مطلب تھوڑی سی چھاؤ بھی نہیں ملتی ایسے کسی بندے میں. اب تو صرف یہ بس پیسہ, گاڑی, دولت دیکھی جاتی ہے. قدموں کے خاک کے برابر نہیں. مگر آج بھی ایسے رشتے ہیں, علماء یقین مانے کہ ہم ایسے دوستوں کو جانتے ہیں کہ جن کو جمعہ کے خطبہ کے بعد قریب بلایا گیا, اور قریب بلا کر خطیب صاحب کہتے ہیں بیٹا میں آپ کا فلاں لڑکی کے ساتھ نکاح کر رہا ہوں, اور اس کو اس سے پہلے پتہ ہی نہیں, اور وہ رشتہ کامیاب چلتا ہے, پوری زندگی گزر جاتی ہے. اصل بات صرف یہی ہے کہ جب ہم شریعت سے ہٹ جاتے ہیں تو پھر ہمارے لیے مسائل ہی مسائل ہیں. اچھا اب اگر یہ بھائی, مگر اسلام میں رضامندی کا بھی تو ہے نا کہ آپ لڑکے سے اور لڑکی سے رضامندی بھی پوچھیں. مطلب آپ کہہ رہے ہیں نا پتہ بھی نہیں تھا لڑکے کو, اس کو بس کرا دیا. مگر یہ مطلب نہیں کہ جب اس کو کہا گیا کہ آپ کا یہ کر رہے ہیں تو اس نے انکار کر دیا اور زبردستی ہوا. نہیں نہیں, جب اس کو بتا دیا ہے کہ بیٹا اب تیرا نکاح کرنے لگے ہیں تو اس نے کہا ٹھیک ہے. اچھا ہو سکتا ہے وہ قاضی صاحب کو انکار نہ کر سکتا ہو, اسی لیے ادھر سے کروایا ہو. دیکھیں مگر اجازت کا تو پیٹرن دیکھنا چاہیے تھا. نہیں میڈم, جب تربیت ہوتی ہے نا بچوں کی تو سکھایا کس نے اسماعیل کو آداب فرزندی. اسماعیل علیہ السلام کی گردن پر چھری باپ رکھ رہا ہے, اندازہ کر, یہ تربیت ہے نا. مسئلہ یہی ہے کہ ہمارے دینی اداروں میں آپ نے تو شادی کو بھی چھری بنا دیا جیسے گردن پہ چھری پھر رہی ہو. نہیں, یہ تو اس بھائی, یہ جو بھائی اس کو تو آپ رشتہ کے لیے کہیں, یہ تو چھری پھروانے کے لیے بھی تیار ہے. یہ تو بہت سیدھا تھا بھائی. بہرحال اس کے لیے میں ایک حل بتاتا ہوں. یہ رب انی لما انزلت الیہ من خیر فقیر, یہ دعا کثرت کے ساتھ یہ بھائی پڑھے, اس سے شادی کے رشتوں کے انکار بند ہو جائے. انشاءاللہ ان کا جلدی رشتہ ہو جائے گا. اور یہ دعا جو میں ابھی پڑھ رہا ہوں, رب انی لما انزلت الیہ من خیر فقیر, اے اللہ جو بھی تو مجھے عطا کر دے, میں تو ضرورت مند ہوں, میں تو فقیر ہوں. تو یہ بھائی کثرت سے پڑھیں, انشاءاللہ بندوبست فرما. ایک بریک, میں بریک کے بعد بریک کے بعد ہم دوبارہ جوائن کرتے ہیں. ہم آج اسی ٹاپک پہ بات کریں, بچوں کی شادیاں, ان کے رشتے, ان کی بندشیں کس طرح ختم ہوں گی, وظائف. یو کین کال, ٹیک اے بریک.